अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम मिरर टुडे के साथ मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर हसीबुर रहमान। 20 जनवरी 2025 को डोनाल्ड ट्रंप ने अपना हल्फ उठाते साथ ही जो थरथली मचाई उसने आलमी सतह पर एक भूचाल पैदा कर दिया है। डोनाल्ड ट्रंप ने पहले ही दिन 200 से ज़ायद एग्जेक्टिव ऑर्डर्स पर दस्तखत करके यह दुनिया को बता दिया है कि उन्होंने जो इंतखाबी वादे और जो इंतखाबी दावे और जो इंतखाबी नारे लगाए वो सिर्फ इंतखाबी वादों तक ही महदूद नहीं रहेंगे, बल्कि वो इस पर अमल भी करेंगे। तो पहले ही दिन जारी होने वाले एग्जेक्टिव ऑर्डर्स का सिलसिला जो आज के दिन तक रुक नहीं सका, उन्हीं में से चंद इंपॉर्टेंट जो ऑर्डर्स जारी किए उनके ऊपर आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे और उनकी इम्प्लीकेशंस आलमी दुनिया के लिए क्या हो सकती हैं, आज के इस प्रोग्राम का हिस्सा बनाएंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे फ़लस्तीन के अंदर जो सेटलर्स थे मगरबी किनारे में, उनके ऊपर से पाबंदियां हटाने के एग्जेक्टिव ऑर्डर की। ये वो पाबंदियां हैं जो साबका इंतज़ामिया, जो बाइडन इंतज़ामिया ने फरवरी 2024 में उन इसराइली लोगों और कंपनीज के ऊपर लगाई थी जो कब्जा करना चाह रहे थे नाजायज़ तौर पर फ़लस्तीनियों की मगरबी किनारे की ज़मीन के ऊपर। तो जो बाइडन इंतज़ामिया से लगाई गई पाबंदियां, इन्होंने यक जुम्बिश कलम अपने एक एग्जेक्टिव ऑर्डर से रिमूव कर दी और इनके रिवोक होने के बाद उनको इस बात की शय मिल गई कि वो फ़लस्तीनियों के इलाकों पर कब्जा कर सकें। सेटलर्स के ऊपर से सैंक्शंस हटने के बाद इन सैंक्शंस में फाइनेंशियल सैंक्शंस भी शामिल हैं। उनके अकाउंट्स ब्लॉक किए गए जो बाइडन इंतज़ामिया की जानिब से। इन पाबंदियों के हटने के बाद इसराइली डोनाल्ड ट्रंप की इंतज़ामिया को जहां पर दादो तहसीन दे रहे हैं, वहीं पर फ़लस्तीनियों की ज़मीन हथियाने के मज़ीद मंसूबे बना रहे हैं। ज़रूरत इस अमर की है कि जो इस्लामी दुनिया है उसको भी इसके ऊपर अपना पॉइंट ऑफ व्यू देना चाहिए कि वो इस काम से बाज रहें डोनाल्ड ट्रंप, और वो इनके ऊपर से पाबंदियां हटाने की बजाय उनको इस बात से बाज रखें। एक और एग्जेक्टिव ऑर्डर जो इमिग्रेशन के कवानीन से ताल्लुक़ रखता है कि जिसके अंदर ये है, जो अमेरिका की 14th अमेंडमेंट के तहत अमेरिका के इलाके के अंदर सरजमीन पर पैदा होने वाले बच्चों को अमेरिकन शहरी तस्वुर करता है, उसको हटाने के लिए इन्होंने एग्जेक्टिव ऑर्डर जारी कर दिया है। इस एग्जेक्टिव ऑर्डर के मुताबिक अब जो भी बच्चा अमेरिकी सरजमीन पर पैदा होगा वो पैदा होते साथ शहरी नहीं बनेगा। अगर उसके पेरेंट्स, अगर उसके वालिदैन अमेरिका के शहरी नहीं हैं तो वो अमेरिकन शहरी नहीं कहलाएगा और उसको भी उनके पेरेंट्स के साथ अमेरिका से निकलना पड़ेगा। इस एग्जेक्टिव ऑर्डर के ऊपर बहुत ज़्यादा बहस इस वक्त जारी है अमेरिकन मीडिया पे और अमेरिका के मुख्तलिफ थिंक टैंक्स के अंदर कि क्या एक अमेंडमेंट को, जो एक कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है जो 2/3 अक्सरियत से पास की गई, क्या इसको ट्रंप एक एग्जेक्टिव ऑर्डर के तौर पे रिवोक कर सकते हैं या नहीं। अब आने वाले कुछ ही दिनों के अंदर इसके ऊपर बहुत से लोगों ने अदालत से रजू कर लिया है और इसके खिलाफ पेटिशंस ऑलरेडी फाइल कर दी गई हैं, क्योंकि अमेरिका का कानून हर शहरी को आज़ादी देता है, वहाँ पर रहने वालों को मजहबी और रहने की आज़ादी देता है, जॉब की आज़ादी देता है, काम करने की आज़ादी देता है, और वो इसको शख्सी आज़ादी के खिलाफ तस्वुर कर रहे हैं। एक और एग्जेक्टिव ऑर्डर जो अभी 2 दिन पहले आया, जिसके तहत उन्होंने यूक्रेन की डेवलपमेंटल एड बंद कर दी है। सिर्फ यूक्रेन ही नहीं बल्कि बहुत से मुल्कों की जो तरक्याती इमदाद थी उसको रोक दिया है। यहाँ पर यह अमर काबिल ज़िक्र है कि यूक्रेन की फौजी इमदाद वो नहीं रोकी गई, बल्कि ऐसी डेवलपमेंट इमदाद रोकी गई है जो ह्यूमैनिटेरियन पर्पसेस के लिए थी, जैसा कि हेल्थ सर्विसेज में जो यूज़ होती थी, जो वहाँ की एजुकेशन को प्रमोट करने के लिए यूज़ होती थी, लैंड माइंस को ख़त्म करने के लिए यूज़ होती थी, फर्स्ट एड वगैरह जो जंग के दौरान ज़ख्मी होते हैं
ان کو فرسٹ ایڈ دینے کے لیے یوز ہوتی تھی، یہ ساری امداد انہوں نے بند کر دی ہے۔ اور صرف یہی نہیں بلکہ پاکستان اور اس جیسے مزید ممالک کی امداد بھی روک دی گئی ہے۔ اس کا اثر ان ایجنسیز پہ پڑے گا کہ جو ان ایجنسیز ترقیاتی کاموں کے اندر انوالو ہیں ترقی پذیر ملکوں کے اندر، اب چاہے وہ پاورٹی ایلیویشن ہو، اب چاہے وہ ایجوکیشن کو ایمپاور کرنا ہو، وہ چاہے اب ویمن ایمپاورمنٹ ہو، یا کوئی اور ایسا اسٹریٹجک گول جس کے اندر پہلے امریکہ امداد دے رہا تھا لیکن اب ایک دم سے اس امداد کو روک دیا گیا ہے۔ اس کا تاثر ایک تو یہ جا رہا ہے کہ امریکہ یہ چاہتا ہے کہ دوسرے جو خطے کے ممالک ہیں جیسا کہ رشیا، اس کے ساتھ اپنے تعلقات کو بہتر بنایا جا سکے اور کیوس اور وار کی سچویشن کو کم کیا جا سکے۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے زیلنسکی کو بھی اپنا جو ہے اس کے بارے میں بھی بیان دیا ہے کہ زیلنسکی بھی کوئی فرشتہ نہیں۔ اس سے ظاہر یہ ہوتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کا وہ انتخابی وعدہ کہ میں آ کر کچھ ہی دنوں میں یوکرین رشیا وار کو ختم کروں گا، تو وہ دباؤ بڑھانا چاہ رہے ہیں یوکرین کے وزیر اعظم زیلنسکی کے اوپر کہ وہ اس وار کو ختم کرے اور بجائے اس کے کہ فیول آن فائر کرے بلکہ ٹاک کا رستہ اپنائے اور رشیا کے ساتھ بات چیت میں انوالو ہو اور اس بات چیت کے نتیجے میں یہ جنگ کو ختم کیا جائے۔ اس کے علاوہ ایک اور ایگزیکٹو آرڈر ان کا میکسیکو کے حوالے سے ہے، غیر قانونی تارکین کی آمد کو روکنا ان کے انتخابی نعرے میں شامل تھا، اور سب سے زیادہ ہیومن ٹریفکنگ اور سب سے زیادہ سمگلنگ چونکہ میکسیکو کے راستے ہو رہی ہے، تو اب ٹرمپ کا یہ کہنا ہے کہ وہ وہاں پر ایکسٹرا فورسز ڈپلوائے کریں گے۔ صرف یہی نہیں بلکہ آلریڈی وہاں پر ایکسٹرا فورسز بھجوا دی گئی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ میکسیکو کے پورے بارڈر پہ جو کہ ایک بڑا طویل بارڈر ہے اس پر دیوار قائم کی جائے گی، ایکسٹرا چیک پوسٹس بنائی جائیں گی، اور اس کے علاوہ ان تارکین وطن کو میکسیکن گورنمنٹ بھی روکے، اس کے لیے وہ ٹریڈ پر ایکسٹرا ٹیکسز بھی ان کے اوپر کسٹم ڈیوٹیز بھی امپوز کریں گے جو 20 سے 30% تک بڑھ سکتی ہیں۔ ان تمام اقدامات سے وہ امریکہ کو عظیم تر بنانے کا ایک اپنا خواب پورا کرنا چاہتے ہیں، اور اگر ہم ایز امریکن سوچیں تو مجھے ان کے ان اقدامات کو لے کر امید یہ ہے کہ وہ اپنے لوگوں کو ایمپاور کرنے کے لیے ہر وہ ضروری قدم اٹھائیں گے اور ہر اس وعدے کی تکمیل چاہیں گے جو ان کے انتخابی نعرے تھے۔ اب دنیا کو یہ سمجھنا ہے کہ انہوں نے اپنی خارجہ پالیسی کو ان کے موجودہ اقدامات کی روشنی میں کیسے ترتیب دینا ہے۔ سب سے پہلے امریکہ کا اگر نعرہ لگ سکتا ہے اور امریکہ دوبارہ عظیم بنے کا اگر نعرہ لگ سکتا ہے تو باقی ممالک بھی سب سے پہلے ہم کا نعرہ لگا سکتے ہیں، اور سب سے عظیم ان کے اپنے ملک کے متعلق بھی وہ کہہ سکتے ہیں، اور وہ اپنی پالیسیز کو ایسے فارمولیٹ کر سکتے ہیں کہ جو امریکہ کے ساتھ برابری کی سطح پر ان کے تعلقات کو پروان چڑھائیں اور ان کے تعلقات کو ان کے ساتھ بہتر بنائیں، لیکن اپنی خارجہ پالیسی کو مقدم رکھتے ہوئے، اپنے ملک کی سوورینٹی کو، خود مختاری کو مقدم رکھتے ہوئے۔ مزید معلومات کے لیے دیکھتے رہیے ہمارا پروگرام مرر ٹوڈے۔ اپنے میزبان ڈاکٹر حسیب الرحمان کو اس پروگرام سے اجازت دیجیے، اس بات کے ساتھ کہ ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کیجیے۔ اللہ حافظ۔